खादिम आला की गुड गवर्नेंस सिर्फ दावों तक महदूद, सेहत का बजट 212 अरब से ज्यादा, सहूलियात नाकाफी, अवाम हस्पतालों में एड़ियां रगड़ रगड़ कर दम तोड़ रही हैं। आखिर मुसम्मी सादत हसन मंटो है कौन? उर्दू अदब के बेबाक और मुमताज अफसाना निगार सादत हसन मंटो की 62वीं बरसी, उनके लिखे मजमून आज भी मुआशरे के अकास है और यूरोप का मुनफरिद अजायब घर। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। एक हफ्ते पहले वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ ने तैयब अर्दोगान हस्पताल का इफ्तिताह किया, जिसका मकसद मुजफ्फरगढ़ और जनूबी पंजाब में बेहतरीन सेहत की सहूलियात फराहम करना है। इरादा तो अच्छा है, लेकिन देहातों के BHU और रूरल हेल्थ सेंटर छोड़ें, सूबे के दारुल हुकूमत लाहौर के सरकारी अस्पतालों में क्या हाल है, ये मीडिया और डॉक्टर बता चुके हैं। कुछ प्रोग्राम में हम भी जिक्र करेंगे। तो सेहत के शोबे का इतना बुरा हाल और इतने बड़े बजट के बावजूद, इसके अलावा याद करेंगे सादत हसन मंटो को, जिनके लिखे अफसाने आज भी मुआशरे में पनपते अदम बर्दाश्त की अकास हैं। शुरू करते हैं टॉप स्टोरी से। हुकूमत पंजाब का सेहत के लिए 212 अरब से ज़ायद का बजट भी आवाम को सेहत की मुनासिब सहूलियात फराहम करने में नाकाम। कहीं फर्श पर दम तोड़ती हुई खातून या चिल्ड्रन वार्ड में चूहों का बच्चों को नोचना, मसीहाओं की हड़ताल हो या सियासत का वबाल, सेहत पर पंजाब की गुड गवर्नेंस के दावों की नफी करता है। हुकूमती दावों के बरक्स रवां साल भी आवाम के लिए परेशानियां लेकर आया है। जना अस्पताल में जोहरा बीबी डॉक्टर्स की मुबैना गफलत से हलाक हो गई। मामले पर वज़ीर आला पंजाब की कायम करदा कमेटी की रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ कि मरीजा की हलाकत के जिम्मेदार सिर्फ डॉक्टर्स ही नहीं बल्कि अस्पतालों में सहूलियात का फुकदान भी है। रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर समेत पंजाब के दीगर अस्पतालों में इजाफी बेड्स, अद्वियात और दीगर सामान फाहमी के साथ डॉक्टरों में एहसास जिम्मेदारी पैदा करने की भी जरूरत है। FIA की टीम ने म्यो अस्पताल से सस्ते स्टंट महंगे दामों फरोख्त करने वाला ग्रोह बेनकाब किया, जिस पर अदलिया ने नोटिस ले लिया। मरीजों की लाचारगी का अंदाजा तो इस बात से भी लगाया जा सकता है कि ज़राए लाहौर के 4 तिब्बी प्रोजेक्ट्स मुकम्मल होने के बावजूद सियासी मुदाखलत की वजह से फंक्शनल ना होने का इंकशाफ कर रहे हैं, जिनमें जना अस्पताल का बर्न यूनिट, जना अस्पताल का न्यूरो साइंसेज टावर और चिल्ड्रन अस्पताल की इमारतें शामिल हैं। डॉक्टर्स तंजीमों ने खुद पर लगने वाले तमाम तर इल्जामात रद्द करते हुए इल्जाम आयद किया है कि इन्हें इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। मसीहा कहते हैं कि डॉक्टर्स जान बचाने के लिए एक बेड पर 3 मरीज लटाते हैं। हुकूमत अपनी तरजीहात बदलकर महकमे की बेहतरी के लिए काम करे ताकि मरीजों को अस्पताल में मुकम्मल तिब्बी सहूलियात फराहम की जा सके। क्या हुकूमत अपनी तरजीहात बदल रही है, क्या काम कर रही है? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ सूबे पंजाब के प्राइमरी एंड बेसिक हेल्थ के वज़ीर ख्वाजा इमरान नज़ीर साहब मौजूद हैं और डॉन के नुमाइंदा शिराज हसनाद। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। ख्वाजा साहब, आपसे शुरू करूँगी। इतना बड़ा बजट और साथ साथ इस किस्म की जो ख़बरें सामने आ रही हैं, जो खातून जो दम तोड़ गई, उनको मुनासिब वक्त पे अटेंशन नहीं दी गई, इसके अलावा स्टंट का जो स्कैंडल सामने आया है, तो लाहौर आपका दारुल हुकूमत है सूबे का, यहाँ इतना बुरा हाल है सरकारी अस्पतालों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो अंबर आपका शुक्रिया और डॉन का इसलिए शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आज आपने अपनी रवायत को बरकरार रखते हुए सबसे पहले ये बात बड़ी अच्छी की है कि बहुत बड़ा बजट बहरहाल हेल्थ के लिए मौजूद है। और चूँकि अक्सर ये कहा जाता है कि हमारी प्रायोरिटी में हेल्थ नहीं है और बजट जो है हम नहीं देते, तो ये चीज़ तो बड़ी क्लियर हो गई कि हेल्थ का बहुत बड़ा बजट मौजूद है। लेकिन ख्वाजा साहब, बड़ा बजट जो है, सिर्फ बड़ा बजट तो काफ़ी नहीं है, जाहिर है फिर नज़र भी आना चाहिए। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ जी। कमी किस चीज़ की है, आखिर ये सोचना होगा। 2 चीज़ें मैं बड़ी ओपनली कहना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि अनफॉर्चुनेटली हॉस्पिटल्स में जो हमारे सरकारी अस्पताल हैं उसमें रोज़ाना की बुनियाद पर हज़ारों जानें ऐसी भी हैं जिनको बचाया जाता है, लेकिन जो रिपोर्ट होती हैं वो एक जान ऐसी जो जाती है वो अनफॉर्चुनेटली रिपोर्ट होती है। जान तो एक भी बड़ी कीमती है, और लेकिन जो हज़ारों जानें रोज़ाना बचती हैं उनका कहीं कोई जिक्र नहीं होता। इसमें भी कोई दो राय नहीं है। अभी आपने उस सवाल का जवाब खुद ही दे दिया कि कमी किस चीज़ की है। देखें, रिसोर्सेज की कमी उस वक्त हो कि जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उनको यूटिलाइज़ कर लिया जाए।
جب اویلیبل ریسورسز ہی یوٹیلائز نہ ہوں اور نیت کی جو کمی ہے وہ واضح طور پہ نظر آ رہی ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت چیزیں بہرحال خرابی میں جاتی ہیں. زہرا بی بی والا واقعہ میں جتنا بھی اپنے آپ کو اس سے بری ذمہ قرار دوں, شاید میں اپنے آپ کو اس سے بری ذمہ قرار اس لیے نہیں دے سکتا کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بیڈ پرووائڈ کرنا بہرحال حکومت کی ذمہ داری ہے, اضافی بیڈز پرووائڈ کرنا اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے. لیکن اگر زہرا بی بی کو جب وہ ہاسپٹل آئی, میں خود پرسنلی وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر قصور گیا تھا, میں نے ایک ایک شخص سے خود بات کی, زہرا بی بی کے گھر گیا, ان کے بچے کا سارا موقف سنا اور جو ویڈیو فوٹیج ہمارے پاس ہاسپٹل میں موجود تھی اس کو ڈیٹیل سے جب میں نے دیکھا تو مجھے اس چیز کا انتہائی دکھ ہوا کہ جب وہ خاتون آئی ہے اور وہ ایڈمٹ ہوئی ہے تو ڈاکٹر صاحب جو وہاں تشریف فرما تھے وہ ویڈیو گیم کھیل رہے تھے فون کے اوپر, اور ویڈیو گیم کھیلتے کھیلتے انہوں نے اس کا نسخہ لکھا اور ویڈیو گیم کھیلتے کھیلتے انہوں نے اس کو بچے کو یہ کہا چونکہ آج نیفرولوجسٹ موجود نہیں ہے اس لیے آپ دیکھ لیں اپنے پیشنٹ کو, آپ جہاں لے جانا چاہیں لے جائیں. یہ وہ بے حسی ہے. بے حسی کیوں ہے کہ اگر وہ ڈاکٹر صاحب مان لیا کہ نیفرولوجسٹ وہاں پر ڈی ایچ کیو میں نہیں ہوتے, وہاں موجود نہیں تھے, اگر وہ ان کو ٹیچنگ ہاسپٹل ہی ریفر کرتے, اس کو باقاعدہ ریفرل نوٹ لکھ کر ریفر کرتے, اور اسپتال میں جو 3 سرکاری ایمبولینسز کھڑی تھیں ان 3 میں سے کسی ایک میں ڈال کر لاہور بیچتے تو شاید آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا. لیکن خواجہ صاحب زہرا بی بی کا تو ظاہر ہے ایک کیس ہے جو سامنے آیا ہے, میڈیا اچھالتی ہے, لیکن ہم نے اکثر اوقات یہی دیکھا ہے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کو بیڈ نہیں ملتے, ہزاروں کی تعداد میں زہرا بی بی کی کیسز سامنے ہیں. میں تو وہ شخص ہوں جو ہمیشہ اوپن بات کرنے کا عادی ہے, کیونکہ حقائق چھپانا کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. حقائق کو دیکھتے ہوئے اپنی غلطیوں کو محسوس کرتے ہوئے آگے کی پالیسی بنانا مسائل کا حل ہوتا ہے. تو میں ان لوگوں میں سے ہوں کہ جو بالکل بڑی کلیئر بات کرنے کے عادی ہیں. میں نے آپ سے جتنی بولڈ بات کی, میرا نہیں خیال کہ کبھی اس طرح کوئی کہے گا آ کے اور تسلیم کرے گا کہ یہ صورتحال ہے. میں اس کو آپ کو صرف ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا, آپ کے 1-2 منٹ لوں گا. پچھلے دنوں مجھے سری لنکا جانے کا اتفاق ہوا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہمیں اور مجھے اور جو ہمارے سیکرٹری ہیلتھ ہیں ان کو اور ایک سینئر پروفیسر فیصل مسعود, ہم تینوں گئے تھے. جب میں نے سری لنکا جا کر دیکھا تو ان کے ہاسپٹلز اور ہمارے ہاسپٹلز کی جو بلڈنگ ہے ان میں بڑا فرق تھا. ہماری بلڈنگ زیادہ اچھی ہیں, ان کی جو مشینری تھی وہ ہم سے اچھی نہیں ہے, ان کی جو ایکسپرٹیز ہیں وہ معذرت سے ہم سے اچھی نہیں ہے. لیکن جب میں نے ان کے ہیلتھ انڈیکیٹرز دیکھے تو ان میں اور ہمارے میں زمین آسمان کا فرق تھا. وہ لوگ ہم سے کہیں آ گئے تھے. تو جب میں نے اس کی ریسرچ کی کہ اس کی وجہ کیا ہے تو مجھے صرف اس کی 2-3 وجوہات ملی جو آج میں آپ کے چینل کے توسط سے بالکل قوم سے بھی شیئر کروں گا. وہاں پر کوئی وائڈیا نہیں ہے, وہاں پر کوئی وائن اور پیرامیڈکس ایسوسیشن نہیں ہے, وہاں نیت کی کمی نہیں ہے, وہاں جس کو جتنا کام دیا جاتا ہے وہ اپنا کام کرتا ہے, وہاں سٹرائکس نہیں ہوتی. خواجہ صاحب یعنی کہ آپ کا کہنا ہے کہ نیت اور یہ یونینز کا پرابلم ہے. بالکل ہے. شراز میں اس پہ آپ پہ آؤں گی کیونکہ یہ جو فگر آپ نے دیا ہمیں, آپ کی رپورٹنگ رہی ہے, اس پہ نظر آپ نے رکھی ہوئی ہے. بجٹ اتنا بڑا, بلڈنگز پہ زور, پلوں پہ زور, صحت پہ پیسہ لگ رہا ہے یا نہیں, اور جہاں لگنا چاہیے؟ امبر اگر پریکٹیکل گراؤنڈ پہ آئیں تو بالکل بجٹ کو انکریز کیا گیا پچھلے سال کے مقابلے میں, مگر انفارچونیٹلی یہ جو واقعات میڈیا رپورٹ کر رہا ہے یہ چند ایک وہ واقعات ہیں جو کیمرے کی آنکھ محفوظ کر لیتی ہے اور اس کے بعد ہم اپنے ناظرین کو دکھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بے شک ہزاروں جانیں بچائی جا رہی ہوں گی, مگر وہ ہزاریں جانیں اگر یہ بچا رہے ہیں تو کسی پہ کوئی احسان نہیں کر رہی, یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے. مگر اگر ایک جان بھی ضائع ہو رہی ہے تو اس ایک جان کی ذمہ داری ان پہ عائد ہوتی ہے اور انہیں اس کا حساب دینا ہوگا. وہ کس کنڈیشن پہ ضائع ہو رہی ہے آپ کے سامنے. کبھی ہسپتال میں چوہے آ رہے ہیں, لیڈی ولنگٹن کا ایک واقعہ تھا جس میں نومولود بچے کو چوہے نے کاٹ لیا اور اس کا ہاتھ تک ضائع ہو گیا تھا. اس طرح کے اور بہت سے واقعات ہیں. تو جو انفراسٹرکچر میں آپ کو ایک بنیادی تبدیلی نظر آنی چاہیے. بالکل نیت کا فقدان ہے, ڈاکٹروں کے اوپر کچھ ایلیگیشنز جو لگائے جا رہے ہیں وہ کافی حد تک درست بھی ہوں گے. جس طرح سے انکوائری رپورٹ میں بھی ہے کہ ڈاکٹر صاحب اس وقت اپنے موبائل فون پہ کھیلنے پہ مجبور تھے. لیکن جو ایک فیکٹ اور اس انکوائری زہرا کی انکوائری رپورٹ میں آیا وہ یہ بھی آیا کہ جو تحصیل میں یا ڈسٹرکٹ رورل ہاسپٹلز ہیں ان کو اپ گریڈ کرنے کو اور ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. میں یہاں ایک ریفرنس دینا چاہوں گا. کچھ عرصہ قبل پنجاب گورنمنٹ نے UK8 کے ریفرنس سے اور ان کے ساتھ مل کے جو رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں اور بیسک ہیلتھ یونٹس ہیں ان کے اوپر ایک سروے کروایا کہ کیا وہاں پہ وہ بنیادی سہولیت میسر ہیں جو عام طور پہ ضروری ہوتی ہیں. اور انفارچونیٹلی اس کے اتنے خوفناک قسم کے نتائج تھے کہ جو بنیادی سہولیات ہیں, جو بنیادی ضروریات ہیں, جو عام استعمال کی میڈیسن ہے وہ بھی وہاں موجود نہیں تھی. اور اس سے ان کی آنکھیں کھلی ہیں, اس طرف اب یہ لوگ کام کریں. مگر اگر دیکھیں لاہور کے ہاسپٹلس
हॉस्पिटल्स पे रश क्यों है? क्यों कि हर बंदा, एक चिल्ड्रन हॉस्पिटल है, पूरा पंजाब उस चिल्ड्रन हॉस्पिटल में आया आता है, बेड पे एक बेड पे छोटे छोटे बच्चों को गोदों में लेके पेशेंट्स जो उसके उनके तीमारदार हैं, पेरेंट्स हैं, वो उन्हें ड्रिपें लगा के बैठे होते हैं। ये आज की सूरत हाल मैं आपसे शेयर कर रहा हूं और यही सूरत हाल बाकी हॉस्पिटल्स की भी है। तो अगर उन्हें अपने ही इलाकों में वो बुनियादी सहूलियत मैसर हो जाए, जिसका उस रिपोर्ट में भी जिक्र था, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो सारे के सारे लोग जो हैं वो लाहौर या पंजाब के दीगर अजला की तरफ आएंगे, क्योंकि यहाँ पे वो समझते हैं कि शायद यहाँ पे बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर है। जब वो देखते हैं कि सारा पैसा लाहौर पे लगाया जा रहा है, ये पुल बन रहे हैं, तो उनका ये ख्याल होता है कि जहाँ पे सड़कें तामीर हो रही हैं, पुल बन रहे हैं, तो शायद हेल्थ पे भी पंजाब में लाहौर को प्रेफरेंस दी जा रही है। मगर जब वो यहाँ पे आते हैं तो अनफॉर्चुनेटली वो डिजायर्ड रिजल्ट्स उन्हें नहीं मिलते और जो चीजें सामने आनी चाहिए वो नहीं आती। बाकी बिल्कुल यूनियंस का और गवर्नमेंट का पिछले काफी अर्से से एक मसला चल रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का है, उनका पे पैकेज का है। यूनियंस पे भी बात करेंगे शराज और ख्वाजा साहब, गुफ्तगू हम जारी रखेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो। ख्वाजा साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि ज़िलों में, अजला में जो हालात है, जिसकी वजह से लाहौर के हस्पतालों में इतना ज़्यादा रश होता है, इसलिए क्योंकि वहाँ अपग्रेड फैसिलिटीज़ नहीं की गई। मिसाल के तौर पे 2015 में ख़बर सामने आई थी कि पंजाब हेल्थ रिफॉर्म्स रोड मैप के तहत कोई 10 ऐसे रूरल हेल्थ यूनिट्स थे, सेंटर्स थे, जिनको आउटसोर्स किया जाता है, यानी कि कोई और कंपनी या निजी तौर पर उनको संभाला जाएगा। तो उसका क्या बना? मैं बिल्कुल, आपने बड़ी अच्छी बात की और अभी शराज ने जो बातें की मैं उसमें काफ़ी बातों से इत्तेफाक भी करता हूँ। ये बिल्कुल ऐसे ही है खालिद साहब, लेकिन आप एतराफ़ पर एतराफ़ किए जा रहे हैं, हम तब्दीली कब देखेंगे? मेरा ख्याल है, मैं तो अगर आपको पता हो तो मुझे तो अभी सवा एक महीना हुआ है मिनिस्ट्री संभाले हुए, और मैं अगर अपने उस सवा महीने की कारकर्दगी रिपोर्ट आपसे शेयर करूं तो वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट है, हमारी पार्टी है, हम पिछले 8 साल से मुसलसल बरसर इक़्तिदार हैं, तो मुझे तमाम 8 सालों का हिसाब जो है वो ज़रूर देना होगा। मैं इसमें बिल्कुल दो राय नहीं है कि जो काम हुआ वो शायद रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं हो सका था, लेकिन पिछले 1.5-2 बरस से जिस तरह से चीफ मिनिस्टर पंजाब ने हेल्थ को प्रायोरिटी पे लिया हुआ ख़ास तौर पे, और जो हेल्थ रिफॉर्म्स रोड मैप जिसकी आपने जिक्र किया, उसमें अब हमने इस चीज़ के ऊपर 100% अपना फोकस कर लिया है कि जब तक हमारे BHUs, हमारे बेसिक हेल्थ यूनिट्स, हमारे रीजनल हेल्थ सेंटर्स, हमारे तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल और फिर DHQs हमारे, जब तक हम इनको स्ट्रेंथन नहीं करते, उस वक्त तक टीचिंग हॉस्पिटल्स पर लोड कम नहीं होगा। और जो टीचिंग हॉस्पिटल्स के, ये दोनों तरफ की बात है, और जब तक, चूंकि टीचिंग हॉस्पिटल जो है वो दूसरी वजारत है जो सलमान रफीक साहब देखते हैं, जब तक वहाँ के कंसल्टेंट DHQs में और THQs में आकर काम नहीं करेंगे, उस वक्त तक भी लोड जो है वो शेयर नहीं होगा। तो मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा हूँ कि हमने जो 1.5-2 बरस में पीछे काम किया है, इस काम में बेपनाह पेशरफ्त हुई है। वो BHUs जो कभी उजाड़ बेआबान का मंजर पेश किया करते थे, आज 1.5-2 बरस की रियादत के बाद अल्हम्दुलिल्लाह आज वो आबाद हो चुके हैं। ख्वाजा साहब, कितने BHU हैं जो आप कह रहे हैं? शायद BHUs हैं, जिसमें से 24/7 जो BHUs हैं जो 24 घंटे रन करते हैं, उनकी तादाद 800 से कुछ जायद है। इन तमाम BHUs के अंदर अब अल्हम्दुलिल्लाह आप कहीं भी जाएंगे आपको मेडिसिन बिल्कुल अवेलेबल मिलेगी, और उसका हमारे पास एक पूरा मैकेनिज्म है जो हमारा हेल्थ रिफॉर्म रोड मैप है, जिसकी हर 2 माह में एक मीटिंग चीफ मिनिस्टर खुद लेते हैं, मैं अपने डिपार्टमेंट की मीटिंग लेता हूँ और फिर चीफ सेक्रेटरी इसको दरमियान में देखते हैं। उनमें जो हमारे MEs हैं वो खुद जाते हैं और तमाम तर रिकॉर्ड जो है वो इलेक्ट्रॉनिक है, एक एक चीज़ को मॉनिटर किया जाता है और फिर हर चीज़ की स्कोरिंग होती है, और पता चलता है कि इस साल यानी इस महीने में इस BHU में इतने % हाजिरी हुई, इस महीने इतने % दवाइयाँ जो हैं वो अवेलेबल हुई। टोटल एक डिस्ट्रिक्ट का हिसाब लिया जाता है, और जो डिस्ट्रिक्ट कारकर्दगी के पीछे होते हैं उन्हें रेड में मैप किया जाता है, जो एवरेज पे होते हैं उनको एमरेड ग्रीन में, और जो अच्छी एवरेज पे होते हैं उनको ग्रीन में मैप किया जाता है। ठीक है। अच्छे काम करने वालों को अब हमने नया सिलसिला शुरू किया है कि जिन डिस्ट्रिक्ट की कारकर्दगी अच्छी होगी अब हम उनको इनाम देंगे, और जिनकी कारकर्दगी बुरी होगी उनको सजा देंगे। और इन तमाम इक़दामात के बाद जो हम खास तौर पे करना चाह रहे हैं कि हमारे 40 हॉस्पिटल्स, जिनमें हमारे तमाम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल शामिल हैं और हमारे चंद तहसील लेवल के हॉस्पिटल्स हैं, इन 40 हॉस्पिटल्स की टोटल रिवैम्पिंग की जा रही है। रिवैम्पिंग से मुराद ये है कि उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको रिवैम्प किया जा रहा है, उनकी जो HR मैनेजमेंट है उसको रिवैम्प किया जा रहा है, उनमें जो मेडिसिन की डेफिशिएंसीज थी उनको रिमूव किया जा रहा है,
ان میں جتنے بھی مسائل تھے اور جتنی بھی شارٹ کمنگز تھیں, چاہے وہ بیڈ ہوں, چاہے وہ میڈیسن ہو, چاہے وہ مشینری ہو, سٹی اسکین کی سہولت جو ہے وہ بہم پہنچائی جا رہی ہے ڈی ایچ کیوز میں, تو میں آپ سے شیئر یہ کر رہا ہوں 30 جون 2017 یہ ہماری کٹ آف ڈیٹ ہے انشاءاللہ. 30 جون 2017 سے پہلے ہم ان فرسٹ فیز کے 40 ہاسپٹلز کو ٹوٹل ریویمپ کر لیں گے, اور اس کی ریویمپنگ کے نتیجے میں انشاءاللہ آپ انتہائی خوشگوار تبدیلی جو ہے وہ ہمارے پنجاب کے ہیلتھ سیکٹر میں دیکھیں گے. یہ دعویٰ نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم اس کو ممکن کر کے دکھا رہے ہیں, اور انشاءاللہ 1 جولائی کو جب میں آپ کے ساتھ دوبارہ بیٹھ کے پروگرام کروں گا تو یقیناً ان 40 ہاسپٹلز کی حالت جو ہے وہ 180 ڈگری پہ چینج ہو چکی ہوگی. اور اس کے بعد جو اگلے ہمارے پاس 6 ماہ کا روڈ میپ ہے وہ ہم نے علیحدہ سیٹ کرنا ہے, اور پھر جب جتنا ہمارا ٹینیور رہ گیا ہم نے ان تمام اپنے ہاسپٹلز کو, میں پرائمری اینڈ سیکنڈری کیئر کی بات کر رہا ہوں, ہم ان کو ٹوٹل ریویمپنگ پر لے کر جا رہے ہیں. ہم جو میڈیسن کی سپلائی چین تھی اس کو, مجھے اگر 1 منٹ اور مزید دے دیں, ہم اگر جو ہماری میڈیسن کی سپلائی چین تھی جس میں بے پناہ سم ٹائم پل فریج بھی ہوتی تھی, پیشنٹ تک میڈیسن پہنچتی نہیں تھی, ہم نے بیسٹ آف دی بیسٹ کمپنیز پری کوالیفائی کرنے کے بعد میڈیسن جو ہیں ان سے اویلیبل کی ہیں, اور ہم نے جو ان سے میکنزم طے کیا ہے, ہر ڈبی کا کی علیحدہ سیریلائزیشن ہوگی, اور جو ہماری جو میڈیسن ہے اب ہم اس کو ٹی سی ایس پروگرام کے تھرو بالکل اینڈ یوزر تک پہنچانے کا ایک فول پروف سسٹم لے کر آ رہے ہیں. ہم بہت ساری چیزوں کو آؤٹ سورسنگ کر رہے ہیں, ہم ہاسپٹلس کے اندر جو جینیٹوریل سروسز ہیں ان کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں, کمپنیز کو لے کر آئے ہیں جو اس کی. خواجہ صاحب, آؤٹ سورس جب آپ کہتے ہیں اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے پاس وسائل یا عملہ نہیں ہے جو یہ چیزیں سنبھال سکتے ہیں؟ میں بڑی دیکھیں میں بڑی اوپن بات کروں گا کہ جو آؤٹ سورسنگ ہے جو ورلڈ کا, دوں گی کیونکہ ظاہر ہے آپ آن دا گراؤنڈ آپ دیکھتے رہے چیزوں کو. آؤٹ سورس جو یہ بتا رہے ہیں 2015 سے کچھ پروجیکٹس لانچ ہوئے تھے, کیوں کیے جا رہے ہیں؟ اچھا دیکھیں امبر, میں صرف ابھی کی بات کرتا ہوں. جو ابھی ایف آئی اے نے یہ سٹنٹ والا گروہ پکڑا ہے, یہ صرف ایک ہے جو ایک ہاسپٹل سے پکڑا گیا, اور اس میں انتظامیہ بھی ملوث ہے. یعنی وہ لوگ ہیں جو ڈائریکٹلی سپلائی کرتے ہیں, اور وہ امیجن کریں کہ جن لوگ صحت مند لوگوں کو بھی سٹنٹ ڈال دیے گئے ہیں, اور یہ کروڑوں کا جو گھپلا یہ سامنے آ رہا ہے, جس میں ابھی آپ جب مزید انکشافات ہوں گے تو بہت آگے تک جائیں گے. جو خواجہ صاحب بات کر رہے ہیں نیت کی, میں تھوڑی سی گورنمنٹ کی نیت کی بھی بات کروں کہ دیکھیں پرویز الہی گورنمنٹ نے جو پروجیکٹ سٹارٹ کیے تھے ہیلتھ کے حوالے سے, آج بھی وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکے. اگر وزیر آباد لگائیں تو میڈیا کے بے تحاشا پریشر کے بعد اب جا کے انہوں نے کچھ اس کو تھوڑا بہت فنکشنل کیا تھا. جناح اسپتال کا برن یونٹ ہے وہ پڑا ہوا ہے, نیورو سرجری کا یونٹ ہے, چلڈرن ہاسپٹل کا توسیع یونٹ تھا وہ پڑا ہوا ہے. اس طرح کافی ایسی چیزیں ابھی بھی ہیں جو پینڈنگ پڑی ہوئی ہیں جس کو یہ سٹارٹ نہیں کر پا رہے. انفراسٹرکچر تیار ہے, تو اگر نیت سے یہاں پہ عمل دخل کیا جائے تو شاید یہ اس کو کنٹینیو کریں, اس سے لوگوں کو ریلیف ملے گا. کلیریفیکیشن شراز کی بات میں کرنا چاہ رہا ہوں, اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ان پروجیکٹس میں لیٹ ہوئی. اگر سلمان رفیق صاحب یہاں بیٹھے ہوتے تو فگرز کے ساتھ بات کرتے, چونکہ میری منسٹری نہیں ہے لیکن میرے علم میں ہے, بینگ پارلیمانی سیکرٹری مجھے پتا ہے. ٹھیک ہے, پرویز الہی صاحب کا نام لیا گیا, مجھے اس نام سے کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ پاکستان کے اندر انہوں نے سیاست کی ہے اللہ تعالیٰ. لیکن اگر صرف تختیاں, صرف پروجیکٹ اناؤنس کرنے سے پروجیکٹ بن جایا کرتے تو پھر یہ پروجیکٹ کب کے کمپلیٹ ہو چکے ہوتے. آپ کو میں دعوے سے کہتا ہوں جب یہ پروجیکٹ اناؤنس کیے گئے تھے, آپ ریکارڈ چیک کریں کہ کتنی ایلوکیشن دی گئی تھی فنڈ کی. آپ پروجیکٹ اناؤنس کر دیتے ہیں, 1 ٹکا آپ ایلوکیشن نہیں دیتے, اور جو اپنی تختیاں جو ہیں وہ اگلی حکومت کے لیے بطور تحفہ چھوڑ جاتے ہیں. کروڑوں اربوں روپے کے یہ پروجیکٹس ہیں, بلکہ کھربوں روپے کے پروجیکٹس ہیں, ان کو صرف اناؤنس کر دینے سے تو انہوں نے نہیں بنا تھا. اب اس تمام بجٹ کو ہم نے جس طرح بھی مینیج کیا ہے, جو ہمارا میو ہاسپٹل کا سرجیکل ٹاور ہے اس کا بجٹ سارا ہم نے مینیج کر دیا, اور اسی سال میں انشاءاللہ وہ کمپلیشن میں آئے گا. لیکن خواجہ صاحب فنڈ ہی نہیں تھے اس کے لیے اویلیبل, انہوں نے صرف خالی زبانی کلامی جو ہے وہ اناؤنس کر دیا. جو ہمارا پن ہے وہ الحمدللہ کمپلیٹ ہو چکا ہے, اس کا جو انوگریشن ہے وہ آنے والا ہے. جو خواجہ صاحب میں آپ سے سوال یہاں کرنا چاہ رہی ہوں کہ آپ بجٹ کی بات کریں. ایک اور پچھلے سال رپورٹ آئی تھی ورلڈ بینک کا, ایک پروجیکٹ تھا, اگین یہ ہیلتھ سیکٹر ریفارمز پروجیکٹ تھا, جس میں یہ انکشاف ہوا تھا کہ 1.1165 بلین ڈالرز دیے گئے تھے اس پروجیکٹ کے لیے, جس میں سے صرف 27% پروجیکٹ مکمل ہوئے تھے 3 سال کے عرصے میں. 2013 میں یہ پروجیکٹ لانچ ہوا تھا آپ کی حکومت کے دوران. تو ایسا نہیں ہے کہ صرف اس زمانے کے یا اس دور کے پروجیکٹ اناؤنس ہوئے اور وہ مکمل نہیں ہوئے, آپ کے دور میں بھی کچھ ایسے پروجیکٹس
کا اعلان ہوا جن کا پوری طرح استعمال ہی نہیں ہوا. دیکھیں اس میں تو یہ تو ایک ریکارڈ ہے الحمدللہ ہم لوگوں کی پوری ایک ہیومن سائیکی ہے پاکستان کے اندر کہ ہم لوگ جو ہے میں پھر بار پر اسی بات پر آؤں گا تو پھر مناسب نہیں ہے کہ ہماری کمٹمنٹ لیول جو ہے وہ شاید وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے. نیشنلزم شاید ہمارے اندر صرف فلموں اور ڈراموں کی حد تک رہ گیا ہے. ہم اپنی ذات کا پہلے سوچتے ہیں, دوسرے کا بعد میں سوچتے ہیں, اپنے گریبان میں کم جھانکتے ہیں, دوسرے کے گریبان میں زیادہ جھانکتے ہیں. تو میری آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ التجا ہے سب سے کہ خدارا اپنے گریبان میں جھانکنا دیکھیں, اپنی غلطی کو ریپیئر کریں, اپنی غلطی کو مجھ سمیت, میں اپنی غلطی کو ریپیئر کروں گا تو دوسرا بھی اپنی غلطی کو ریپیئر کرے گا. کمٹمنٹ کی کمی ہے ہمارے اندر. یہ جو ہمارے فنڈز موجود ہونے کے باوجود یوٹیلائز نہیں ہوتے. مجھے بتائیں, میں ایک ہاسپٹل میں گیا, میں نے اپنے ایم ایس سے پوچھا کہ بھئی تم نے یہ فلاں عورت جو ہے اس آپریشن کا سامان بازار سے لائی ہے, غریب عورت ہے, تم مجھے اس کا جواب دو یہ بازار سے کیوں لائی ہے. اس نے مجھے کہا سر اس مد میں ہمارے پاس جو رقم تھی وہ جو ہے وہ اتنی نہیں ہوتی, ہم یہ سامان نہیں دیتے. تو میں نے اس کو ایک دوسری مد کا حوالہ دیا جس کو ہیلتھ کونسل کہتے ہیں کہ بھئی تمہارے پاس ہیلتھ کونسل میں اتنا بجٹ پڑا ہوا ہے, تم نے خرچ کر لیا ہے, تم نے ابھی 2% خرچ نہیں کیا, اور تم کیا اس غریب عورت کو اس میں سے پیسے نکال کے نہیں دے سکتے تھے. تو یہ ایک مینجمنٹ ہوتی ہے جو بہرحال لوگوں کو ہی کرنی ہے. اب ٹاپ لیول پہ آپ چیزوں کو ضرور کر سکتے ہیں لیکن اس کو نیچے امپلیمنٹیشن جو ہے لوگوں نے ہی کرنی ہے. جب تک لوگ اپنے رویے ٹھیک نہیں کریں گے, اپنی اس ذمہ داری کو محسوس نہیں کریں گے, چاہے میں ہوں, چاہے آپ ہوں, چاہے کوئی اور ہو, اس وقت تک کوئی بھی شخص جو ہے میں سمجھتا ہوں اس کے بعد چابی یا جادو کی کنجی نہیں ہے. لیکن ہم جزا اور سزا کا عمل شروع کر رہے ہیں, ہم اس کی اونرشپ لے رہے ہیں. آپ صرف ہم ایک مزید کچھ وقت درکار ہے ہمیں آپ سے. میں نے 30 جون 2017 کی بات کی, انشاءاللہ آپ کو 2017 کے اندر ہیلتھ کے اندر الحمدللہ 180 ڈگری کی چینج اللہ کے فضل سے انشاءاللہ نظر آئے گی. ٹھیک ہے شیراز, ہم اس سے پہلے بھی ذکر ہوتا رہا ہے ڈاکٹرز اور یونینز کا. یہ کتنی بڑی رکاوٹ ہے. ہڑتالیں آئے روز ہڑتالیں ہوتی ہیں, مسائل ہوتے ہیں, تنخواہوں کی بات ہوتی ہے. یہ واقعی اتنی بڑی رکاوٹ ہے جتنی حکومت پنجاب کہتی ہے؟ امبر اس میں مس مینجمنٹ کا فیکٹر جو ہے وہ بہت بڑا رول پلے کرتا ہے. اس میں اگر ڈاکٹرز کی طرف سے بہت زیادہ نیگلیجنس ہے یا ان کی گروپنگ یا یونین ہے تو وہاں پہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی ان کے مطالبات کو سیریس نہ لینا ہے. بہت دیر سے وہ لوگ اپنے انفراسٹرکچر, سیلری ریز اور باقی چیزوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. آج بھی ایک بہت دھواں دار پریس کانفرنس جو ہے وہ لاہور میں ڈاکٹرز کی 4-5 تنظیموں نے کی ہے, اور جو ایک بات وہ کرتے ہیں وہ بالکل یہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو ہیلتھ کو اپنی پرائرٹیز میں لانا ہوگا. دیکھیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس یہ وزارت پچھلے ٹینیور میں 5 سال رہی, اب 2 سال رہی, اور جب انفارچونیٹلی ہی couldn't even played well on this, تو پھر خواجہ صاحب کو جو پہلے پارلیمانی سیکرٹری تھے اور سلمان رفیق صاحب جو ایڈوائزر تھے ان کو آگے پاس آن کی گئی کیونکہ وہ ریزلٹس اس طرح سے نہیں آ رہے تھے. تو ڈاکٹرز بھی یہی بات کہہ رہے ہیں. دیکھیں ہسپتالوں میں ایک بیڈ پہ اگر 3 مریض ہیں تو وہ ڈاکٹرز نے تو نہیں پرووائڈ کر رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں اگر ہم انہیں سروس پرووائڈ کر رہے ہیں تو یہ ہماری مہربانی پھر بھی ہم کر رہے ہیں. مگر ان کو چاہیے کہ اس وقت بیٹھ کے ڈاکٹر کے ساتھ اپنے معاملات کو سیٹل ڈاؤن کریں. کچھ چیزوں پہ وہ رائٹ پہ ہیں, کچھ چیزوں پہ گورنمنٹ رائٹ پہ, مگر اس کا نقصان صرف اور صرف پیشنٹ کو ہو رہا ہے. جو جب ہسپتال آتا ہے تو کبھی گورنمنٹ کی طرف سے اس کو کوئی ریسورسز نہیں ملتے, کبھی ڈاکٹر سٹرائک پہ ہوتے ہیں, اور ایسی بدترین مثالیں دیکھنے میں ملتی ہیں کہ لاہور جیسے شہر میں جو جہاں پہ بہترین ٹیچنگ ہاسپٹلز ہیں 6 سے زائد, وہاں پہ مریض کا آج بھی کوئی پرسان حال نہیں ہے, اور آپ کو اپروچ کے بغیر سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پراپرلی انٹرٹین کیا جا سکے. ٹھیک ہے شیراز حسنات اور خواجہ عمران صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں دینے کا. اب ہم جا رہے ہیں بریک پہ. ویلکم بیک ٹو دا شو. اردو زبان کا بڑا ادیب, معاشرتی بے حسی کا بے نظیر نقاد سعادت حسن منٹو کی آج 62ویں برسی ہے. ان کی زندگی, ان کے کام پر ایک جھلک دیکھیے. لوگ کہتے ہیں وہ اردو کا بڑا ادیب ہے, مگر اردو اسے اب بھی نہیں آتی. سعادت حسن منٹو ریاستی بے حسی, معاشرے کے دوگلا پن اور آزادی اظہار رائے کا کھل کر اظہار کرنے والے بے مثال اردو ادیب اور افسانہ نگار آج بھی اپنے افسانوں اور تحریروں کے باعث لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں. 11 مئی 1912 کو چیلنجر میں آنکھ کھولنے والے سعادت حسن منٹو نے زندگی کی صرف 42 بہاریں دیکھی, مگر اپنی تحریروں سے صدیوں کی زندگی پا گئے. منٹو کی سبھی تحریریں بشمول افسانے, مضامین اور خاکے اردو ادب میں بے مثال حیثیت کے حامل ہیں. ماضی کی روایات سے بغاوت, معاشرے کی تلخ تصویر کشی, انسانی فطرت کے متنازع پہلوؤں پر جرأت مندانہ اظہار منٹو کی تحریروں کی خاصیت ہے. مجھے آپ افسانہ نگار کی حیثیت سے جانتے ہیں اور عدالتیں ایک فحش نگار کی حیثیت سے. حکومت
कभी मुझे कम्युनिस्ट कहती है और कभी मुल्क का बहुत बड़ा अदीब। सादत हसन मंटो पर रंदाना जुर्रतों के बहुत इल्जामात लगे, बहुत मलामतें भी पाई, मगर अपने अदबी शाहकारों की बदौलत दुनिया अदब में इंतहाई बुलंद मुकाम के हकदार ठहरे। उन्होंने 250 से ज्यादा अफसाने, कहानियां और खाके लिखे, जिनमें से 5 अफसानों को फहश करार देकर ताज़ीर भी लगाई गई। कभी तो मेरे लिए रोजी के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं तो कभी खोल दिए जाते हैं। मैं पहले भी सोचता था और अब भी सोचता हूँ कि मैं क्या हूँ। इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में मेरा मुकाम क्या है, क्या मसरफ है। शदीद तनकीद का सामना करने वाले मंटो की अदबी अजमतों का बिलाखिर दुनिया को एतराफ करना पड़ा और तमाम तर मुआशरती तनकीद के बावजूद उनके नाम के डाक टिकट भी जारी हुए और उनको कौमी निशाने इम्तियाज से भी नवाजा गया। अफसाना निगारी का ये बेताज बादशाह 18 जनवरी 1955 को इस दुनिया से हमेशा के लिए मुंह मोड़ गया। आखिर मुसम्मी सादत हसन मंटो है कौन? सादत हसन मंटो के विरसे और उनकी आजकल की रेलेवेंस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सरमद खुसर साहब, जिन्होंने 2015 में मंटो फिल्म बनाई और उनका किरदार भी अदा किया था मंटो साहब का। बहुत बहुत शुक्रिया सरमद हमें वक्त देने का। सरमद, आपको लगता है कि जैसे ठंडा गोश्त, उसको वैसे तो वो जो उनके खिलाफ जजमेंट आई थी, ठंडा गोश्त ख़रीदना भी जुर्म है लेकिन आम मिलती है, तो मंटो को अब एक्सेप्टेबल हो गए हैं आपको लगता है उनको पढ़ना लिखना, उस पर बात करना? जी, आई थिंक यकीनन पहले से तो हालात काफ़ी मुख्तलिफ हैं, बेहतर या अबतर मैं नहीं कह सकता हैं, लेकिन मुख्तलिफ तो हो गए। देखें, सेंसरशिप के हवाले से भी और रसाई के हवाले से भी। अब तो बहुत सी ऐसी चीज़ों तक भी हमारी रसाई है जिन तक नहीं होनी चाहिए, जिनके ऊपर मज़ीद कवायद व ज़वाबित होने चाहिए मेरे हिसाब से। तो अब उस तरह से तो हालात यकीनन कुछ बेहतर हैं, लेकिन इसकी मुझे कुछ वजह ये भी लगती है कि ये इसलिए भी है क्योंकि लिखने पढ़ने का रुझान भी कम हो चुका है। अब ज़्यादा चीज़ें विजुअलाइज्ड फॉर्म में या मौसीकी की शक्ल में, या जब तक वो ऑडियो विजुअल में नहीं होती तब तक उनकी रसाई ज़रा महदूद रहती। तो आई डोंट नो इफ इट इज़ अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज कह लें, या इसको सिर्फ एक और तरह की ट्रेजेडी समझ। ट्रेजेडी, आप इसको ट्रेजेडी क्यों कह रहे हैं? देखिए, मैं ट्रेजेडी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप को लग रहा है कि शायद उन चीज़ों तक लोगों की रसाई जो है वो आसान हो गई, लेकिन मेरे ख्याल है लोगों ने उन चीज़ों तक रसाई हासिल करना ही छोड़ दिया है। ये वाकई एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, लेकिन उनके मज़ामीन मिसाल के तौर पर लेटर्स टू अंकल सैम जो थे, वो भी आज भी बहुत रेलेवेंट लगते हैं। Yeah, absolutely. I think जो अजीम अदब होता है या अजीम फन होता है, आर्ट होती है जो भी, उसकी सबसे बड़ी दलील ये होती है कि वो बहुत से आने वाले ज़मानों के लिए या जो उससे पहले ज़माने बीत चुके होते हैं, उसमें उसकी गूंज कहीं ना कहीं सुनाई देती है और वो बड़ी रेलेवेंट होती है। तो मंटो का बहुत सा काम मुझे बहुत प्रोफेटिक लगता है, जैसे वो आने वाले वक्त के को फोरसी कर रहे थे या उसके लिए पेशन गोई कर रहे थे, और इसीलिए आई थिंक उसकी एक यूनिवर्सलिटी भी है कि अब इतने दिहाइयाँ बीत जाने के बावजूद भी कुछ हद तक ये भी एक गमगीन बात है कि हमारे हालात भी बहुत ज़्यादा नहीं तब्दील हुए। बिल्कुल। तो उस हवाले से यकीनन भी, और अदब वही कायम रहता है या कहानी या वो अल्फाज वही ज़्यादा देर तक गूंजते रहते हैं जो आपके जिनसे आप रिलेट कर सकें। जी, तो मंटो इज़ वेरी रेलेवेंट। सरबत, आपने जैसे हम बात कर रहे थे ठंडा गोश्त और हमारी अब रसाई बहुत चीज़ों तक पहुँच है, शायद हम पढ़ ना रहे हों लेकिन पहुँच तो ज़रूर है, लेकिन पाकिस्तान में अब भी आज़ादी इज़हार राय इतनी आसान नहीं है, मुश्किल अभी भी लगती है, चाहे फहशपन के इल्ज़ामात ना हो, लेकिन आपके और आप पर और इल्ज़ामात और तोहमत तो लगते हैं, चाहे ब्लास्फेमी के हों। जी, यकीनन मैं समझता हूँ, आप जैसा आपने खुद पहले कहा कि वो अभी तक रेलेवेंट हैं, तो वो रेलेवेंस इसीलिए है कि किसी न किसी की वो किस्म की कोई बंदिश, कोई रुकावट, कोई सफोकेशन तो अभी भी है जिसका वो अपनी कहानियों में जिक्र करते रहे। लेकिन मैं सिर्फ अगर अपने हवाले से बात करूं, अपने हवाले से मुराद ये कि मेरी तरह के लोग जो अब अपने 30 साल से ऊपर हैं, या जो 80 की जो दिहाई थी उसमें जो
बड़े हुए, तो मुझे तो तस्वीर थोड़ी सी बेहतर लगती है कि अब थोड़ा सा तो हम अपनी बात कह सकते हैं। जो कुछ हमने उस दिहाई में देखा उससे जरा से हालात बेहतर, तो मैं कतन मायूस नहीं हूँ। मुझे लगता है चलें, कुछ बेहतरी है, मगर आइडियल सिचुएशन ऑफ कोर्स नहीं। दिलचस्प बात यह है कि अगर एक तरफ फहशपन के इल्ज़ामात लगते थे, इल्ज़ामात शायद बदल गए हैं, लेकिन हल्के या जिन हल्कों की तरफ से ये इल्ज़ामात आते हैं वो वही हैं, चेहरे भी बदल जाते हैं, लेकिन इट्स द सेम ग्रुप ऑफ पीपल। क्या देखिए, उसमें वही अंग्रेजी में जैसे बोलते हैं जी, पावर करप्ट, तो वो करप्शन तो पावर के साथ जुड़ी हुई है ही। अब वही है कि वो उसकी एग्जीक्यूशन या उसका अंदाज जो है वो बदल गया है। आप ठीक कह रही हैं कि जहां हम कोई ना कोई जो भी सोर्सेस हैं उस पावर की, वो पहले भी थी और उन्हीं की वजह से चीजें जो थी वो सफर कर रही थी। अभी भी वैसे ही हो रहा है, कभी हम उनको एक तरह की टोपी पहना देते हैं, कभी दूसरी तरह की टोपी पहना देते हैं। माफ़ कीजिएगा, आपको लगता है कि जहाँ जैसे मंटो जैसे खुले जहन, खुले सोच वाले, खुली बात करने वाले लोग अब भी जब करते हैं तो एक मज़ाहमत सी नज़र आती है भी और नहीं भी, क्योंकि मैं वही कह रहा हूँ कि इन पिछले 7 दिहाइयों में करीबन हम हर तरह के दौर से गुजरे हैं। पाकिस्तान बहुत सी चीज़ों को देखकर मतलब मुख्तलिफ जनरेशन ने बहुत कुछ सहा है, तो या it's I think a yes and a no. ओके सरबत, आपकी जो फिल्म थी उसके बहुत सारे लोगों ने तारीफ भी की, लेकिन तनकीद भी काफ़ी हुई थी। तनकीद कुछ ये थी कि जिस तरह से मंटो की पोर्ट्रेयल थी या कहानी बयान की गई थी, उसका दिफा आप किस तरह से करते हैं? उसका दिफा बिल्कुल नहीं करना चाहता जी। देखिए, जो रिस्पॉन्स कोई चीज इलिसिट करती है तो वो रिस्पॉन्स जब इलिसिट हो गया तो उसका मतलब आप उसको रिवर्स तो नहीं कर सकते। तो मैं अननेसेसरी दिफा नहीं करना चाहता, बस मुझे जरूर लगता है कि मैंने एक आर्टिस्ट की जिंदगी और उसके आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन को आर्टिस्टिकली पोर्ट्रे किया है। तो वो कोई उसमें डॉक्यूमेंट्री बनाना मकसूद नहीं था। क्रिएटिव लाइसेंस हमेशा लिया जाता है और जो कुछ मैंने किया वो मेरा एक नजरिया है, तो उस नजरिए से यकीनन लोगों को इख्तिलाफ हो सकता है। तो जिनको इख्तिलाफ है मैं उनसे ये कहूंगा कि जरूर वो भी अपना नजरिया जरूर बयान करें। तो वो तो वही है जी, जिस जगह से खड़े होकर आप जिस कहानी को, जिस चीज को देख रहे होंगे, तो वो आप उसी पॉइंट ऑफ व्यू से उसको बयान करेंगे। तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था और उसमें कुछ कमियां खामियां डेफिनेटली रहेंगी, जिस तरह हर चीज में होती हैं। ठीक है, तो आई थिंक मैं उसका अननेसेसरी दिफा नहीं करना चाहता। आई हैव एक्सेप्टेड ऑल क्रिटिसिज्म जस्ट एज आई हैव एक्सेप्टेड ऑल प्रेजेस। आपका अगला प्रोजेक्ट क्या है सरबत? मेरा अगला प्रोजेक्ट फिर इसी तरह कोशिश कर रहा हूँ जी, कोई कहानी बस ऐसी जो दिल से मैं सुना सकूं, क्योंकि मंटो में अगर और मैं किसी चीज की वो नहीं खुद से क्लेम करना चाहूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि मैंने एक अकीदत के तहत और बहुत दिल से ये कहानी सुनाई। मेरा उसके पीछे और कोई वजह नहीं है, सिर्फ इतनी है कि मुझे मंटो साहब से, और हमारी एक दोस्त हैं नंदिता दास जी, जो अब मंटो पे फिल्म बना रही है, तो वो एक लफ्ज इस्तेमाल करती है, मंटोयत। तो मेरा ख्याल है कि वो बस वो जो अकीदत और मंटोयत है जी, ये उसकी वजह से मैंने बनाई। सरमद खुसट, हमसे बात करने का बहुत बहुत। अब हम वक्फे पे जा रहे हैं, वक्फे के बाद एक मुनफरिद अजायब घर आपको दिखाएंगे। उन एक्टिविस्ट और ब्लॉगर्स जिनको अगवा किया गया था, जो मिसिंग है, उनकी फैमिलीज़ ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, जिसमें उन्होंने मुतालबा किया है कि उनकी फैमिलीज़ को हिफाजत फराहम किया जाए, इसलिए क्योंकि इन ब्लॉगर्स और एक्टिविस्ट के ख़िलाफ़ एक गलत बेबुनियाद प्रोपेगेंडा और मुहिम चलाई जा चुकी है, जिसकी वजह से उनकी जानों को भी ख़तरा है।
इसके साथ साथ उन्होंने मुतालबा किया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अज खुद नोटिस ले इस केस का, और ज़ाहिर है अपने प्यारों की वापसी का भी दोबारा से मुतालबा किया है कि जल्द वो वापस आ जाए। इसमें वकास गुराय और सलमान हैदर के ख़ानदान वालों ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसकी बात मैं कर रही हूँ। लेकिन प्रोग्राम का वक्त अब ख़त्म है, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। और जाने से पहले आपने ज़ेरे आब एक्वेरियम के बारे में तो सुना और देखा होगा, लेकिन अब अगर आप यूरोप की सैर को जाएं तो आप ज़ेरे आब म्यूज़ियम के भी नज़ारे कर सकते हैं। मेरी तरफ से खुदा हाफिज़। हाल ही में स्पेन में खुला यूरोप का पहला ज़ेरे आब अजायब घर। लैंज़रोटे के साहिल के करीब एटलांटिनो नामी ये म्यूजियम 43 फीट गहराई में वाक़ है। इस ज़ेरे आब म्यूजियम का आइडिया बरतानवी आर्टिस्ट जॉनसन टेलर का है, जिनका कहना है कि उनके काम का मकसद लोगों को समंदरी जिंदगी के बारे में आगाह करना है। इस म्यूजियम में खुसूसी तौर पे तैयार किए गए 300 इंसानी मुजस्मे रखे गए हैं, जो 300 साल तक ज़ेरे आब बरकरार रह सकते हैं। इस म्यूजियम की तैयारी में 2 साल का अरसा लगा है। इस म्यूजियम की खासियत ये है कि ये आबी माहौलियात को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बल्कि इसका मकसद आबी जिंदगी को मजीद खूबसूरत बनाना है।